अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर जो सबसे ज्यादा टॉपिक डिस्कस किया जा रहा है वो इमरान खान साहब के साथ रिलेट करता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से 3 रुकनी बेंच ने कल जो एक बड़ा फैसला दिया जिसमें ये वादे अहकाम दिए गए थे कि इमरान खान साहब को 2 दिन के अंदर अडियाला जेल से अल-शिफा अस्पताल के अंदर मुंतकिल किया जाए ताकि उनको जो तिबी सहूलियात हैं वो फराहम की जाएं। अब इस फैसले के बाद हमें सियासी सतह पर और अवामी सतह पर मिलते जुलते जो रद्द अमल हैं वो हमारे देखने में सामने आ रहे हैं। कुछ सियासी शख्सियात ने इस फैसले को इंतहाई खुशाइन करार दिया है, जबकि कुछ सियासी शख्सियात ने इस फैसले के ऊपर तनकीद की है और कई सारे सवालात उठा दिए हैं। एक सवाल ये भी उठाया जा रहा है कि क्या पसे पर्दा इमरान खान साहब की एस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई डील हो चुकी है जिसे कौम से छुपाया जा रहा है और हकाइक सामने नहीं लाए जा रहे। नौरीन नियाज़ी साहिबा की इमरान खान से 9 महीने के बाद एक मुलाकात हुई है और 20 मिनट की ये मुलाकात थी। इसके इख्तिताम पर जब वो बाहर आई, खामोशी से अपनी गाड़ी में बैठी और वापस चली गई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने जब ये फैसला दिया था तो साथ उन्होंने ये भी यकीन दहानी कराई थी कि जब तक इमरान खान साहब का हॉस्पिटल के अंदर इलाज चलता रहेगा तब तक किसी किस्म का जो सियासी शो है वो हॉस्पिटल के बाहर नहीं किया जाएगा। लोगों का जो एक जमे गफीर इकट्ठा कर लिया जाता है उससे इज्तनाब किया जाएगा और मीडिया के ऊपर आकर भी किसी किस्म की कोई बयानबाजी नहीं की जाएगी। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर आज भी ये पाबंदी है कि इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से जो पूरी कौम को खदशात हैं वो अभी कौम से छुपाए जाएं, उनके ऊपर पर्दा रखा जाए और मीडिया के ऊपर उनकी सेहत के हवाले से किसी किस्म की जो ब्रीफिंग है वो ना दी जाए, इसके ऊपर खामोशी इख्तियार की जाए। और इस तमाम नकात को मद्देनजर रखते हुए अदालत की जानिब से ये फैसला किया गया था कि आप इमरान खान साहब को अडियाला जेल से अल-शिफा अस्पताल मुंतकिल करें और अगली तारीख तक इमरान खान साहब अस्पताल के अंदर ही रहेंगे। अब हम इस सारे मामले के ऊपर जब हुकूमती अरकान की जानिब की देखते हैं और उनका जो रद्द अमल सामने आया है उसका हम जायजा लेते हैं तो आजम नज़ीर तारड़ साहब हैं जो कि वफाकी वज़ीर कानून है। कल उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया और वो किसी रिव्यू पिटीशन की बात कर रहे थे। क्या अब इमरान खान साहब की इस जो एक उनको रिलीफ दिया गया है उसके बारे में अब क्या ये वफाकी आईनी अदालत का दरवाज़ा खटखटाएंगे? क्या वहाँ पर इस केस को लगाया जाएगा कि इमरान खान साहब की जो सेहत के हवाले से ये जो एक ट्रांसफ़र करने की बात की गई है उनको अल-शिफा अस्पताल में, इसको किसी तरीके से रोका जाए और इसमें मदाखलत की जाए। आज जो तलाल चौधरी साहब हैं और जो अता तारड़ साहब हैं उनकी एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और उन्होंने भी इस फैसले को तनकीद का निशाना बनाया है। उन्होंने ये वाज़िया किया है कि एक जो सरकारी अस्पताल है वो मौजूद है, जो एक सरकारी मेडिकल बोर्ड है वो मौजूद है और इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से ये जो क़यास सराहियाँ की जा रही हैं इनका कोई भी हकीकत से ताल्लुक़ नहीं है। और जो रिपोर्ट्स इमरान खान साहब की आई हैं इस तरह की रिपोर्ट पाकिस्तान के हर शहरी की यही रिपोर्ट है। तो इस तरह के जो तंज़िया अल्फाज हैं ये लोग अदा कर रहे हैं और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से 3 रुकनी बेंच की जानिब से मुअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस साहिबान की जानिब से जो एक अहकाम जारी किए गए थे उनको ये किसी तरीके से उसमें मदाखलत करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं और हर मुमकिन ये कोशिश करते हैं कि किसी तरीके से इमरान खान साहब का जब भी जहाँ भी जिक्र आए उसको किसी तरीके से ये कौम को गुमराह कर सकें और उनको जो असल सहूलियात हैं वो उनको ना मिल सकें। ये सारी जो एक तरीक़ाकार है ये हुकूमत पिछले 3 सालों से अपनाती हुई हमें नज़र आ रही है। अब इस सारी सूरत हाल को अगर हम देखते हुए थोड़ा माजी का रुख करें और हम 2019 का मुशाहिदा करें जब नवाज शरीफ साहब शदीद बीमार थे, उनके जो प्लेटलेट्स थे वो रोज़ाना की तादाद में ख़तरनाक हद तक गिरते जा रहे थे और ऐसी सारी सूरत हाल में जो शरीफ ख़ानदान है उसके ऊपर हुदैबिया पेपर मिल, स्टील मिल, शुगर मिल्स, एवन फील्ड अपार्टमेंट्स, तोशा खाना और मुख्तलिफ केसेस का इनको सामना था जिसके अंदर ये सज़ा याफ्ता थे, जेलों के अंदर थे। और इस सारे सूरत हाल के अंदर इन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया था जिसमें ये कहा गया था कि नवाज शरीफ साहब की सेहत को मद्देनज़र रखते हुए उन्हें हिफाजती ज़मानत दी जाए ताकि वो बैरून मुल्क जाकर अपना इलाज करवा सकें। उस वक़्त हुकूमत थी इमरान खान साहब की और वज़ीर सेहत थी डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो इस वक़्त जेल के अंदर कैद बर्दाश्त कर रही हैं। बहरहाल उस वक़्त नैब ने जो शरीफ ख़ानदान है उसकी अक्सरियत जो थी उनको ECL के अंदर उनका नाम डाला हुआ था ताकि वो बाहर ना जा सकें और हुकूमत की जानिब से एक शर्त रखी गई थी। अदालत के अंदर ये जवाब जमा करवाया गया था कि ये लोग 7 अरब रुपए के जो हिफाजती मचलके हैं वो जमा करवा दें और ये अपना जो इलाज है वो करवाने के लिए 4 हफ्तों की जो अबूरी ज़मानत है वो इनकी मंजूर कर ली जाए।
لیکن جب دوبارہ رجوع کیا گیا شریف خاندان کی طرف سے عدالت میں، تو عدالت نے وہ 7 ارب روپے کے جو مچلکے حکومت نے جو کہا تھا اس کو ختم کیا، اور ان کی حفاظتی ضمانت کو منظور کیا گیا، اور 4 ہفتے کے لیے ان کو ریلیز کیا گیا کہ یہ اپنا بیرون ملک جا کر علاج کروا لیں۔ اب وہ 4 ہفتوں کی جو عبوری ضمانت تھی وہ 4 سال تک اس میں توسیع ہو گئی، اور یہ جا کر واپس پاکستان نہیں لوٹے۔ اور اسی دوران یہاں پر جتنے ان کے کیسز چلتے آ رہے تھے ان کے اندر یہ اشتہاری قرار دے دیے گئے تھے ان ملزمان کے خلاف۔ جو ٹرائل چلتا تھا عدالت کے اندر، وہ سارا ایک ایسی صورتحال بن چکی تھی کہ جس میں ان کے خاندان کی جو اکثریت تھی وہ عدالت کی ایک اشتہاری قرار پا چکی تھی، جس میں وزیر خزانہ اسحاق ڈار بھی شامل تھے۔ اور جب یہ سارے حالات بدلے، حکومتیں بدلیں اور عمران خان صاحب کی حکومت گئی، تو ان کے آنے سے پہلے ہی تمام تر جو لوازمات ہیں وہ پورے کر لیے گئے تھے۔ وہ تمام کیسز جن میں یہ اشتہاری قرار پائے تھے ان میں یہ بری کر دیے گئے تھے، اور ان کی جو پروٹیکٹیو بیل ہے وہ ان کے آنے سے پہلے بھی گرانٹ ہو چکی تھی۔ اور یہ ساری صورتحال جو موجود تھی اس وقت شریف خاندان کے لیے، یہ عدالتوں سے ایک مکمل طور کے اوپر ریلیف لے کر یہ ملک سے باہر بھی چلے گئے تھے، اور جب یہ واپس اپنے وطن پاکستان لوٹے تو اس وقت بھی تمام تر جو ذمہ داریاں تھیں وہ عدلیہ کے اوپر ڈالی گئی تھیں، اور ان کو ایک مکمل طور کے اوپر جو ریلیف ہے وہ فراہم کیا گیا تھا۔ اب جب بات عمران خان صاحب کی آئی ہے تو عمران خان صاحب 3 سال سے جیل برداشت کر رہے ہیں، اور اس جیل کے دوران ان کی جانب سے کبھی کوئی ایسی درخواست باہر نہیں آئی جس میں انہوں نے ملک سے باہر جانے کی جو استدعا ہے وہ کی ہو، یا اپنا جو علاج ہے اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی ڈیمانڈ عمران خان صاحب کی طرف سے باہر نہیں آئی۔ اب چونکہ ان کی بینائی کا مسئلہ کافی شدت اختیار کر گیا ہے، اور 80 سے 90% کہا جا رہا ہے کہ ان کی جو آنکھ کی بینائی ہے وہ ختم ہو چکی ہے، اور بلڈ پریشر کے دیگر مسائل اور ساتھ جو عمر کا تقاضا ہے ان کا، تو اس بنا پر وہ پاکستان کے اندر ہی اپنا علاج کروا رہے ہیں۔ پاکستان کے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے اندر الشفا ہسپتال کے اندر عدالت کے احکامات کے باوجود ان کا جو علاج ہے اس کے اندر رکاوٹ ڈالنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، اور حکومتی سطح پر یہ ایک کیا سرائیاں کی جا رہی ہیں کہ اس وقت عمران خان صاحب کی صحت کو ایک مفروضہ بنا کر یہ سارے معاملات جو ہیں یہ سیٹل ڈاؤن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور کچھ سیاسی شخصیات نے تو یہ تک بھی کہہ دیا ہے کہ اب نواز شریف صاحب کی شریف خاندان کی یہ جو حکومت ہے، یہ جو ایک مشترکہ حکومت ہے کچھ خاندانوں کی، یہ خطرے میں پڑ گئی ہے۔ اور ساتھ یہ کیا سرائیاں کی جا رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی ڈیل ہو چکی ہے۔ ہم اگر ماضی کا مشاہدہ کریں تو جتنے بھی خاندان، جتنی بھی سیاسی پارٹیاں اہل اقتدار کا حصہ رہی ہیں، جن میں پیپلز پارٹی شامل ہے، مسلم لیگ نون شامل ہے، اور تحریک انصاف کا 3.5-4 سالہ جو دور حکومت ہے، تو یہ حکومتیں جب تبدیل ہوتی ہیں تو ان کا جو اختتام ہوتا ہے وہ عدالتوں کے اوپر ہوتا ہے، وہ ہسپتالوں کے اندر ہوتا ہے، اور جب ان کی دوبارہ سے بحالی ہونی ہوتی ہے تو بھی جو ان کو راستہ فراہم کیا جاتا ہے وہ ہسپتال کے دروازے ہوتے ہیں، اور وہ عدلیہ کے دروازے ہوتے ہیں۔ آپ نے چاہے عدلیہ کو کس حد تک کیوں نہ باندھ دیا گیا ہو، آپ نے کتنے ہی قوانین عدلیہ کے اندر کیوں نہ نئے بنا لیے ہوں، آپ نے کتنی ہی امینڈمنٹس کیوں نہ کر لی ہوں، جب اوپر بیٹھے ہوئے جو اختیارات کے اصل مالک ہیں جب وہ کسی چیز کا فیصلہ کرتے ہیں تو وہ اس مراحل کو تکمیل تک پہنچانے کے لیے اپنے معاملات کو بڑی خوش اسلوبی سے طے کرتے ہوئے اب نظر آتے ہیں، اور اس وقت بھی یہی ہو رہا ہے۔ ہماری جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس وقت اس حد تک مجبور ہو چکی ہے کہ یہ جتنے بھی خاندان اہل اقتدار اس وقت موجود ہیں ان سے پوری قوم تنگ آ چکی ہے، اور اب ان کو کوئی ایسا راستہ چاہیے جس راستے سے یہ اپنی ایک سیف سائڈ دیکھ سکیں۔ اور کوئی بعید نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کی ذات کو سامنے رکھتے ہوئے کچھ معاملات ایسے طے کر لیے جائیں جو اس وقت کی جو موجودہ حکومت ہے اس کے لیے نئے وبال کا سامنا ان کو کرنا پڑے، اور ان کے وہ تمام کیسز جو خاموش کتابوں کے اندر، خاموش فائلوں کے اندر کہیں دبا دیے گئے ہیں وہ دوبارہ سے سامنے نہ آ جائیں۔ تو اس ساری صورتحال میں ابھی جو پاکستان کی سیاسی جو اس وقت کی صورتحال ہے اس کے اندر دن بدن ہمیں جو ہے وہ تبدیلیاں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو ہم دعا گوئیں پاکستان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ خیر و عافیت والا معاملہ لے کر آئے،
پاکستان کی جو سیاسی صورتحال ہے اس کو مستحکم بنائے، جو ایک عدم استحکام ہے سیاسی اس کو ختم کرے اور پاکستان کو اندرونی اور بیرونی خدشات سے محفوظ فرمائے۔ خاص طور پہ عمران خان صاحب کو اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ وہ ایک بڑی شخصیت ہیں اور دنیا میں ایک نامور آدمی ہیں۔